बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पापा जॉन्स के बाद पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप के हवाले से अब तक का सबसे बड़ा स्कैंडल, वही सहाफ़ी, वही फैक्ट फोकस नामी अमेरिका से ताल्लुक रखने वाला मीडिया हाउस, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म करने वाला एक मीडिया हाउस, उसमें इस मरतबा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और उनके अहल खाना के हवाले से कुछ होशरुबा इंकशाफात किए हैं। इसके अंदर कुछ टैक्स रिकॉर्ड लीक हुए हैं जो कि एफबीआर का डाटा है और इस डाटे की बुनियाद पर कुछ दावे किए गए हैं। लेकिन इस सब के अंदर हमारे वजीर खजाना इसहाक डार ने एक हुक्मनामा जारी किया है और इस हुक्मनामे ने एक जानिब तो बहुत से सवालात खड़े कर दिए हैं, वहीं दूसरी जानिब बहुत से लोगों को ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि हुक्मनामा कहीं जनरल बाजवा के साथ हाथ करने की साजिश तो नहीं है। और इस सब के अंदर असल में कौन मुलविस हो सकता है कि एक ऐसे वक्त पर जब लंदन और ताकतवर लोग एक पेज पर नजर नहीं आ रहे, इस हवाले से भी बहुत से सवालात इस वक्त खड़े हो चुके हैं। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान की अफवाज के सिपह सलार जनरल कमर जावेद बाजवा, जिनका 6 साला दौर, जिसमें 3 साल के लिए वो अपॉइंट हुए, फिर 3 साल के लिए उनकी रीअपॉइंटमेंट या एक्सटेंशन हुई, अब इसमें 1 हफ्ता बाकी रह गया है। लेकिन उनके साबिक आर्मी चीफ होने से पहले फैक्ट फोकस नामी अमरीकी वेबसाइट ने दावा किया है, अहमद नूरानी जो कि एक सहाफ़ी हैं, अब वो अमरीका में शिफ्ट हो चुके हैं, वो उसके रूहे रवा हैं और उसे देख रहे हैं। इससे पहले जनरल आसिम सलीम बाजवा के हवाले से पापा जॉन्स नामी एक स्कैंडल मंजर आम पर आया था। अब इन्होंने एक दावा किया है, फैक्ट फोकस नामी वेबसाइट के हवाले से भी ये बात सामने आई है कि उसे पाकिस्तान में बंद कर दिया गया है और इस स्कैंडल को बाजवा लीक्स का नाम दिया गया है। जाहिर बात है कि बहुत सी चीजें हैं, बहुत से सवालात हैं, बहुत से ऑप्शंस हैं, बहुत सी चीजें होंगी और इसकी तरदीद तायीद, इसमें कितनी हकीकत है, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। हम इस पर फिलहाल कोई राय नहीं दे सकते, लेकिन मैं इस खबर और इसके बाद इसहाक डार पर बात करूंगा क्योंकि ये पूरे का पूरा मामला, ये जो डाटा लीक हुआ है जिसकी बुनियाद पर यह खबर बनी है, ये डाटा इस वक्त वफाकी हुकूमत के जेरे इंतजाम वजारत खजाना के अंडर आने वाले एफबीआर से हुआ है। अब खबर यह है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का खानदान 6 साल में अरबपति बना। जनरल बाजवा के बीवी बच्चों और दीगर रिश्तेदारों के कारोबार, मुल्क की सरहदों से बाहर सरमाए की बैरून मुल्क मुंतकली और वसी जायदादों के बनने के अमल का आगाज, इसमें इन्होंने आर्मी चीफ के समधी, उनके अहल खाना के हवाले से उनके टैक्स रिकॉर्ड्स, ये ना सिर्फ मंजर आम पर लाए हैं बल्कि बहुत से मामलात के अंदर आर्मी चीफ की अहलिया, उनके पुराने 6 साल टैक्स रिकॉर्ड्स, फिर उनकी जो बहू है और उनके जो बेटे हैं, उनकी जो अहलियां हैं, इन सब के टैक्स रिकॉर्ड्स, समधी वगैरह के हवाले से भी चीजें मंजर आम पर लाए हैं। वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा के अहल खाना के टैक्स रिकॉर्ड के गैर कानूनी लीक होने का नोटिस लिया है। अब ये नोटिस बड़ा एक मोज़ाइका खेज है और इनके अपने सहाफ़ी ये बात कर रहे हैं कि नोटिस लेकर इसहाक डार ने कहीं ठप्पा तो नहीं लगा दिया कि ये तो डाटा ओरिजिनल है जो लीक हुआ है। देखें, 2 बातें होती हैं। आप कहें कि नादरा का डाटा लीक हो गया है, एफबीआर का डाटा लीक हो गया, तो इसमें आप कहते हैं कि ये डाटा फेक है, ये फोटोशॉप किया गया है, तो ये लीक नहीं होता, वो तो सेल्फ क्रिएटेड होता है प्रोपेगेंडे के लिए। अब जब इसहाक डार ने ये हुक्म जारी किया, उस वक्त ये खबर मीडिया पर नहीं आई थी, ये खबर कोई डिस्कस नहीं कर रहा था। इस स्टोरी को पब्लिक करने वाली वेबसाइट को पाकिस्तान के अंदर बंद किया गया था और वो पाकिस्तान में नहीं चलती। अब ये मामला मीडिया में भी इसहाक डार के नोटिस के बाद आया है। ये एक बड़ा बारीक नुक्ता है और जो लोग मीडिया के मामलात को समझते हैं वो इस चीज को समझ रहे होंगे कि ये मामला आखिर क्या हो सकता है। और इसमें वजारत खजाना की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया है कि टैक्स मालूमात का इस तरह से लीक होना मुकम्मल राजदारी के अमल की मुकम्मल खिलाफ वर्जी है, यानी सीक्रेसी की खिलाफ वर्जी है। वजारत खजाना की जानिब से यह बयान तहकीकाती न्यूज वेबसाइट फैक्ट फोकस की रिपोर्ट जारी होने के 1 रोज के बाद सामने आया है। फैक्ट फोकस की रिपोर्ट में मुबैना तौर पर टैक्स गोशवारों और वेल्थ स्टेटमेंट का हवाला देते हुए दावा किया गया
کہ آرمی چیف کے خاندان نے مبینہ طور پر گزشتہ 6 برسوں میں اربوں روپے کمائے۔ بیان میں اس معاملے میں ملوث نامعلوم عہدیداروں کی جانب سے سنگین کوتاہی کے پیش نظر وزیر خزانہ نے وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے ریونیو طارق محمود پاشا کو ہدایت کی ہے کہ وہ خود ٹیکس قانون کی خلاف ورزی کے معاملے کی فوری تحقیقات کریں۔ طارق محمود پاشا کو مزید ہدایت کی گئی ہے کہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے ڈیٹا کے تحفظ اور رازداری سے متعلق قوانین کی سنگین خلاف ورزی پر ذمہ داران کا تعین کریں اور 24 گھنٹے کے اندر رپورٹ جمع کروائیں۔ فیکٹ فوکس اپنا تعارف ڈیٹا پر مبنی تحقیقاتی خبروں پر کام کرنے والی پاکستانی ڈیجیٹل میڈیا نیوز آرگنائزیشن کے طور پر کراتی ہے۔ اس ویب سائٹ نے اس سے قبل سابق وزیر اعظم عمران خان، سابق فوجی حکمران جنرل پرویز مشرف سمیت جنرل عاصم سلیم باجوہ، پاکستان کے متعدد سیاستدانوں اور دیگر طاقتور شخصیات سے متعلق فنڈز کے غلط استعمال کے بارے میں تحقیقاتی رپورٹیں شائع کی ہیں۔ سی پیک اتھارٹی کے سابق چیئرمین لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عاصم سلیم باجوہ اور ان کے خاندان کی مبینہ آف شور جائیدادوں اور کاروبار کے حوالے سے بھی انہوں نے ایک رپورٹ جاری کی تھی، یعنی کہ ان کے وکٹمز میں ابھی تک کون کون ہے۔ ایک تو اس میں آپ دیکھیں عمران خان، سیکنڈلی ان کے اندر پرویز مشرف، پھر اس کے عاصم سلیم باجوہ اور اب جنرل قمر جاوید باجوہ، یعنی یہ 4 بڑی سٹوریز آپ کہہ سکتے ہیں اس وقت ان کی جانب سے جاری کی گئی ہیں۔ اور اس سلسلے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہی فیکٹس ہے جس نے سپریم کورٹ کے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کی سابق وزیر اعظم نواز شریف اور ان کی صاحبزادی مریم نواز کو سزا دینے کے حکم کی آڈیو حاصل کرنے کا دعویٰ کیا تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ آرمی چیف کے خاندان کے مبینہ ٹیکس ریکارڈ کے حوالے سے جاری فیکٹ فوکس کی رپورٹ کے دعووں کے مطابق پاکستان کے اندر اور باہر آرمی چیف کے معلوم اثاثوں اور کاروبار کی موجودہ مارکیٹ ویلیو 12 ارب 70 کروڑ روپے ہے۔ ویب سائٹ نے اپنی رپورٹ میں 2013 سے 2021 تک جنرل قمر جاوید باجوہ اور ان کے خاندان کی مبینہ ویلتھ سٹیٹمنٹس بھی شیئر کی ہیں۔ رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کی اہلیہ عائشہ امجد کے اثاثے جو 2016 میں 0 تھے، وہ اثاثے بعد کے 6 برسوں میں 2 ارب 20 کروڑ روپے ہو گئے۔ رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ اس رقم میں فوج کی جانب سے ان کے خامد کو ملنے والے رہائشی پلاٹ، کمرشل پلاٹ اور مکانات شامل نہیں ہیں۔ تو یہ سارا معاملہ ہے، اس کے اندر اور بھی بہت سی چیزیں ہیں، بہت سے معاملات سامنے آئے ہیں۔ اس خبر میں کتنی حقیقت ہے اور کتنا افسانہ، اس میں کیا معاملات ہیں، یہ تو ود دا پیسج آف ٹائم پتہ چلے گا اور اس میں تحقیقات اور دیگر تمام تر چیزیں ہوں گی۔ لیکن جو میرے لیے الارمنگ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اسحاق ڈار نے نوٹس لے کر کہیں اس پر ٹھپا لگانے کی کوشش تو نہیں کی، اور اس سب کے اندر جو کارروائی ڈالی گئی ہے، جو امپورٹڈ سرکار کی طرف سے یہ سب کیا گیا ہے، کہیں یہ اس جانب اشارہ تو نہیں ہے، کیونکہ دیکھیں یہ ڈیٹا لیکس بھی اسی دور میں ہوا ہے۔ تو یہ ایف بی آر کا ریکارڈ اور پھر اسی کے اندر آپ کارروائی کا کہہ کر پورے میڈیا میں اسے مشہور کر رہے ہیں۔ میں نے اس وقت آپ کے سامنے جو خبریں پڑھ کر سنائی ہیں، ڈان کی خبر پڑھ کر سنائی ہے، اس کے علاوہ حقائق.com کی اور فیکٹ فوکس کی خبریں پڑھ کے سنائی ہیں، یعنی یہ پورا معاملہ اب ہائی لائٹ بھی ہو رہا ہے اس نوٹس کی وجہ سے، کیونکہ جب آپ یہ خبر شائع کریں گے تو پھر اس کا حوالہ دیں گے کہ آخر یہ کس چیز کا نوٹس ہے، تو یہ اور اس معاملے کو متنازع اور مشکوک بناتا ہے۔ میرے نزدیک یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے جتنا یہ سادہ نظر آ رہا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔